जो प्रिंसिपल सेक्रेटरी हैं वो बिल्कुल भी सही नहीं मिले। वजीर आला को 3 महीनों तक तो पता भी नहीं था कि भाई जो वारदातें डाली गई, जो टीम है वजीर आला को दी गई है, उसमें अक्सरियत, इक्का दुक्का को छोड़ को अक्सरियत तो बिल्कुल ही उनका क्या विजन है या वो क्या चाह रहे हैं, ये क्या कर रहे हैं। एक और यहाँ पे आया हुआ है आदिल बुल्टी। उस जाम कमाल के दौर में जो उसने मजे लिए यहाँ के डिप्टी सेक्रेटरी था डेवलपमेंट का, उस वक्त को तो पीएनडी का कोई मिनिस्टर नहीं होता था, तो वजीर आला हाउस से ही पीएचडीपी बनती थी, वहां से ही अथराइजेशन होती थी कि इसको इतना देना है, इसको ये करना है, वो करना है। तो वो इतना पावरफुल बन गया कि सीएम हाउस में ही वो एडिशनल बन गया। उसके बाद क्या होता है कि कौन, जाम कमाल के बाद आता है कुदूस बिजिंजो के बाद आता है निगरान सेटअप डोंकी के बाद आता है सरफराज बुगटी। अब सरफराज बुगटी आता है, वो कहता है कि भाई नई टीम लाते हैं, तबादला करता है। लेकिन आदिल बुगटी साहब इतने जोरावर हैं कि वजीर आला के चाहने के बावजूद, क्योंकि अगर वजीर आला ना चाहते तो वो तब्दील ना होते, लेकिन वजीर आला ने तो एक अटेम्प्ट बनाया कि मैं अपनी टीम बनाना चाहता हूँ, तो क्या पता नहीं कहाँ से ऐसे सोर्स इस्तेमाल करके दोबारा आ गए एडिशनल सेक्रेटरी डेवलपमेंट सीएम हाउस। तो वो ये लोग थे, इन लोगों ने वजीर आला को चलने ही नहीं देना। वजीर आला से में ला किस तरह करते भी, लेकिन हम ये कहते हैं कि जो भी मुंतखब नुमाइंदा है उसका एक हक है, चाहे वो पोजीशन का है चाहे वो हुकूमत का। जब तक आदिल बुगटी बैठा होगा, जब तक ये प्रिंसिपल सेक्रेटरी यहाँ बैठा होगा, मुझे नहीं लगता कि वजीर आला के लिए कोई मसले कम होंगे, बढ़ेंगे जरूर, क्योंकि ये नहीं चला पाए हैं जिस तरह चलना चाहिए। और एक जब अफसर 5, 6, 7 सालों तक एक पोजीशन पे बैठ के अगले ग्रेड में भी उसी पोजीशन पे बैठ के जाएगा, वो कितना जोरावर होगा, वो हर जो रास्ता जानता होगा। जायद सलीम शायद वो बेचारा उस लॉबी का हिस्सा ना हो, वो शायद बलोच है, शायद लोलाई साइड का बलोच है, तो शायद उसकी वो हुकूमत ना हो। अगर वो उमरान साइड का होता तो भी जितना बड़ा डाकू होता, आपने उसको या फाइनेंस में रखना था या एसएनडीआर लाना था या एसएलजीडी में लगाना था। लेकिन क्योंकि वो इस साइड का है और फिर शायद वो इतनी अच्छी बलोची भी शायद नहीं बोल सकता, तो उसके लिए अच्छी कोशिश नहीं कि मैं अब जाऊँ सेक्रेटरी फाइनेंस को, अगर उसमें जैसे प्रिंसिपल सेक्रेटरीशिप चलाई ऐसे ही फाइनेंस चलाएगा तो माशा क्या ही कहने। लेकिन कामयाब नहीं दिख रहा, शायद उसको बहुत कुछ रिविजिट करने की ज़रूरत है। बड़ी लंबी सर्विस उसकी पड़ी है, ऑक्सफोर्ड में जाके कुछ साल लगाने से एक बार नहीं हो सकेगा, इतने अफलातून हैं। इसके साथ साथ जो अपनी टीम लानी होती है बड़ी बेहतरीन लानी, सिर्फ अपनी नहीं, चाहे जो मेन डिपार्टमेंट की सेक्रेटरीज हैं उन, और बाकी वो भी देखिए ऐसा पावरफुल हल्के जो हर चीज में मुदाखलत करते हैं बलूचिस्तान में, और रही सही कसर अदालतें भी पूरी करती है। कम से कम टीम बनाने दो, फिर आप उस पे वजीर आला पे तगड़ा हाथ, चाहे नायब रखिए और करप्शन रखिए, दूसरा रखिए, लेकिन उसे आप उसे कहो कि आपके पास फुल आज़ादी, आपने ये किया, ये 2 नंबरियां। अगर आप ये नहीं करते हो और वो अपना डिप्टी या एडिशनल नहीं चेंज कर सकता, तो फिर क्या हो सकता। वजीर आला हाउस में स्पेशल सेक्रेटरी के लिए तारिक हुसैन का नाम दिया, 19 ग्रेड की है, बड़ी अभी तक उनकी अच्छी शोहरत है। अगर ये पहले एडीसी क्वार्टा रह चुकी है, उसका जो डिप्टी कमिश्नर थे वो जो शहीद हुए तो ये एडीसी थे, कुछ अर्सा ही उन्होंने आर्जी तौर पर डीसी शिप क्वार्टा भी चलाई। फिर इनको बड़ी ऑफरें भी होती रही कि डीसी जाएं ये वो, लेकिन ये कोई इतना शौकीन नज़र नहीं आए पैसों के फील्ड में जाएं। तो अभी फूड में कुछ अर्सा रहे और सेक्शन अफसर इधर उधर, मतलब अभी तक तो इन पर ऐसा दाग हमने नहीं सुना। बाकी इंसान है, गलतियाँ होती हैं, जहाँ पे ये भी करेंगे तो खुल कर वो करेंगे। अभी तक इनकी अच्छी शोहरत है, उम्मीद है कि वज़ीर आला हाउस में स्पेशल सेक्रेटरी जाने के बाद भी अपनी बेस पर काम करेंगे, और जो पहले वाले उसूल हैं जो कि बताए जाते हैं अच्छे उसूल हैं, कोई इन चीज़ों से दूर रहे हैं, 2 नंबरियों से और किसी का अलाकार बनने के, तो अगर ऐसा काम करते हैं तो यकीनन ये अच्छी बात होगी। और जो वहाँ बैठे हुए वारदाती उन पर भी नज़र डालेंगे, तो बहुत कुछ रिविजिट करने की ज़रूरत है। खुडे लायन अफसरान जो गुलाम नबी बलोच साहब की सूरत में है, अली काकर साहब की सूरत में है और हबीबुर रहमान जामोद की सूरत में है, उनको लाना होगा, मेन उसमें लाना होगा, तब जाके सिस्टम अच्छा बने।
اگر آپ نے صرف یہ کرنا ہے کہ یار وقتی فائدے کے لیے بس متنازع ترین کو لاؤ تو پھر وہ سسٹم بہت خراب چلے گا، جو کہ جس جانب وہ سسٹم بالکل نہیں چلے گا جس جانب ہمیں وہاں کرنا ہے۔ السلام علیکم۔ آج کے پروگرام میں ہم بات کریں گے کہ وزیر اعلیٰ بلوچستان جن کا اپنا سیکریٹریٹ ہے وہ اس طرح نہیں چل پا رہا جیسا وہ چاہ رہے تھے۔ بدقسمتی سے جو ٹیم ان کی آئی ہے ان کو نہیں چلنے دے رہی، اور حالیہ پی ایس ڈی پی میں جتنے مسائل انہوں نے وزیر اعلیٰ کے لیے کھڑے کیے ہیں، وہ کہتے ہیں نا کہ ہوئے تم دوست جس کے دشمن اس کا آسماں کیوں ہو۔ تو پھر جب ایسی ٹیم ہوگی تو پھر میرے خیال میں اس کو کوئی مخالفین کی ضرورت نہیں ہے۔ پہلے یہ آئے، ان کا جب پینل گیا تھا پرنسپل سیکریٹری کے لیے، تو میں نے جس طرح کہا کہ صالح ناصر صاحب ہو سکتا ہے کہ ان لوگوں کے فیوریٹ ہوں، لیکن اس بیچارے کی پتہ نہیں کیا طاقتور حلقوں کو ایسا حساب کتاب ہے کہ وہ پرنسپل سیکریٹری کے لیے ان کو قابل قبول نہیں بن پا رہے۔ یہ سمجھ نہیں آ رہی، حالانکہ اس سے بڑے بڑے ڈاکو کو آپ لوگوں نے ACS PND دیا ہوا ہے، SMBR دیا ہوا ہے، فوڈ ڈپارٹمنٹ دیا ہوا ہے، تو میرے خیال میں اس نے تو ابھی تک اکا دکا ہی کی ہوگی۔ اس کے ڈاکے شاید ان سے بڑے نہ ہوں، یا اگر ہوں گے بھی تو اس کے برابر ہوں گے۔ پینل میں جاتے ہیں 3 نام، بڑے ہی اچھے سمجھے جانے والے۔ بلوچستان جیسے معاشرے میں جہاں پہ لوگ کم قیمت پہ بھی افسران کام کرنے کو تیار ہیں، باقی جو کمپرومائز کرتے ہیں وہ تو الگ ہی بات ہے، اس میں اپنی افسر شاہی طریقے سے اور گریس کے ساتھ کرنے والے زاہد سلیم کا نام تھا، دوسرا لال جہاں جعفر کا نام تھا، تیسرا تھا عمران زرکون کا نام۔ تو وہ یہ جو لوگ تھے ان کی نظروں میں شاید ان کے پچھلے تجربات اتنے اچھے نہیں رہے تھے لال جہاں جعفر اور زاہد سلیم کے ساتھ، تو انہوں نے کہا عمران زرکون اس میں بہتر چوائس ہوگی۔ لیکن عمران زرکون میں نہ وہ جگرا دکھا جو وہ چاہ رہے تھے، اور نہ وہ کمپیٹنسی دکھی جس کی وہ تھے میں چاہ رہے تھے۔ ویسے تو کہتے ہیں میں آکسفورڈ پر پتہ نہیں کہاں پڑھا لکھا ہوں، وہ تو کورونا کو دعائیں دو اس کی بدولت آپ کا وہاں ایڈمیشن ہوا، یا نیب کے کیس تھے ان سے جان چھڑانے کے لیے جو ہے نا نکل گئے۔ تو یہ تھا اوورال صورتحال۔ تو جو پرنسپل سیکریٹری ہیں وہ بالکل بھی صحیح نہیں ملے۔ وزیر اعلیٰ کو 3 مہینوں تک تو پتہ بھی نہیں تھا کہ بھائی جو وارداتیں ڈالی گئی، جو ٹیم ہے وزیر اعلیٰ کو دی گئی ہے، اس میں اکثریت، کچھ اکا دکا کو چھوڑ کو اکثریت تو بالکل ہی ان کا کیا ویژن ہے یا وہ کیا چاہ رہے ہیں، یہ کیا کر رہے ہیں۔ اب 3 مہینوں بعد صورتحال لوگوں نے پھر دیکھی کہ یار یہ کام تو خراب ہے، پھر جا کے انہوں نے کچھ نہ کچھ جو ناراض لوگ تھے ان کو منانا شروع کر دیا۔ لیکن پھر جب PSDP آئی تو یہ جو لابی تھی انہوں نے مزید ان کو خراب کر دیا۔ منسٹر MPAs کی جو ترجیحی عوامی قسم کے پروجیکٹ تھے بالکل نکال دیے، اور کئی ایسی چیزیں جو پتہ بھی نہیں تھی یار لوگوں نے اپنے کوئی مکمکا کر کے ڈال دی ہے۔ یہ ہے ایک سلسلہ۔ دوسرا ایک اور یہاں پہ بٹھایا ہوا ہے عادل بگٹی۔ اس جام کمال کے دور میں جو اس نے مزے لیے یہاں کے ڈپٹی سیکرٹری تھا ڈیولپمنٹ کا، اس وقت کو تو PND کا کوئی منسٹر نہیں ہوتا تھا، تو وزیر اعلیٰ ہاؤس سے ہی PSDP بنتی تھی، وہاں سے ہی اتھرائزیشن ہوتی تھی کہ اس کو اتنا دینا ہے، اس کو یہ کرنا ہے، وہ کرنا ہے۔ تو وہ اتنا پاورفل بن گیا کہ CM ہاؤس میں ہی وہ ایڈیشنل بن گیا۔ اس کے بعد کیا ہوتا ہے کہ کون؟ جام کمال کے بعد آتا ہے قدوس بزنجو کے بعد آتا ہے نگران سیٹ اپ وہ ڈومکی کے بعد آتا ہے سرفراز بگٹی۔ اب سرفراز بگٹی آتا ہے، وہ کہتا ہے کہ بھائی نئی ٹیم لاتے ہیں، تبادلہ کرتا ہے، لیکن عادل بگٹی صاحب اتنے زورآور ہیں کہ وزیر اعلیٰ کے چاہنے کے باوجود، کیونکہ اگر وزیر اعلیٰ نہ چاہتے تو وہ
तब्दील ना होते, लेकिन वजीर आला ने तो एक अटेम्प्ट बनाई कि मैं अपनी टीम बनाना चाहता हूँ। तो क्या हुआ, पता नहीं कहाँ से ऐसे सोर्स इस्तेमाल करके दोबारा आ गए एडिशनल सेक्रेटरी डेवलपमेंट सीएम हाउस। और वहाँ पे पता है फिर क्या हुआ है, क्योंकि अभी भी काफ़ी चीज़ें क्योंकि सीएम हाउस से मैनेज होती हैं, तो काफ़ी जो लोग थे उन्होंने कहा कि यार ये क्या हुआ है, हमने क्या किया, आगे क्या हुआ। फिर जो कह रहे थे कि नॉन इलेक्टेड लोग हैं उनको इतना कुछ दिया गया, तो वो ये लोग थे। इन लोगों ने वजीर आला को चलने ही नहीं देना। वजीर आला से हमने लाख इख्तलाफ है, करते भी हैं, लेकिन हम ये कहते हैं कि जो भी मुंतखब नुमाइंदा है उसका एक हक है, चाहे वो पोजीशन का है चाहे वो हुकूमत का है। एक बाय हुक बाय क्रुक बलूचिस्तान की ब्यूरोक्रेसी में आने वाला शख्स इतना ना हो कि बिल्कुल ही अच्छा कोई ईमानदार हो, स्टैंड ले, उसके साथ हैं हम, सफ़े अव्वल में रहकर उसके साथ हैं। लेकिन अगर डाके डालने वाले हों तो फिर माजरत के साथ हाथ नहीं दे सकते। अब यही मैंने कहा कि अब वो इतना आदिल बुगटी साहब अब इतने ज्यादा वो बन गए हैं कि दोबारा आ गए, वजीर आला चल ही नहीं पा रहा, आए रोज मसले। ये लोग बैठे हुए हैं, जब तक आदिल बुगटी बैठा होगा, जब तक ये प्रिंसिपल सेक्रेटरी यहाँ बैठा होगा, मुझे नहीं लगता कि वजीर आला के लिए कोई मसले कम होंगे, बढ़ेंगे जरूर, क्योंकि ये नहीं चला पाए हैं जिस तरह चलना चाहिए। क्यों, वो उसने इतना टाइम लगा लिया, जाम कमाल के दौर में उसने मजे लिए, अब वो उसी तर्ज पे चलाना चाहता है। अब ये है इनका जरा, और वो है कि भाई ऐसे नहीं होना चाहिए, कोई थोड़ी बहुत चेक एंड बैलेंस रखना चाहिए, कुछ पता हो मुंतखब नान मुंतखब लोगों को। और मैं देख रहा था जाम कमाल कह रहा था गैर मुंतखब लोगों को दिया गया। भाई ये ट्रेंड तो आपसे ज्यादा किसने चलाया, शुरू आपने किया था। जाम कमाल साहब आपके मुंह से तो ऐसी बात बिल्कुल भी सूट नहीं करती। चलो फिर भी सरफराज बुगटी ने बड़ापन दिखाया कि हम इस पर देखेंगे। वो वारदात में सारी इन नीचे वाले लोगों ने डाली हुई थी, उसको शायद पता भी नहीं था। और दूसरा हम देख रहे थे कि वो जो कह रहे नान मुंतखब, वो ये नहीं कह रहे कि क्या कि यार मेरा ये प्रोजेक्ट था अवामी, आप लोगों ने निकाल दिया। उनको ये है कि आपने उनका प्रोजेक्ट क्यों डाला। हो सकता है अगर दूसरे वाला उसका कोई अवामी प्रोजेक्ट होता तो आप बेशक डाल, लेकिन अगर जेब वाली स्कीम है तो फिर आप भी थोड़ा जो है ना जरूर देखा करें। तो ये है वजीर आला बलूचिस्तान की टीम, जो बिल्कुल ही वजीर आला को खातिर में नहीं ला रही, अपने तरीके से चीज़ों को चला रहे हैं। वजीर आला क्या कहता है, ये क्या करते हैं, वो कोशिश करता है कुछ आगे पीछे करने की, फिर कहाँ पता नहीं ताकतवर हल्कों से सिफारिशें लेके बैठे हुए, चला लो इससे निज़ाम। नौजवान क्या है, बेरोजगारी बढ़ रही है, नौकरियां आती हैं वो 2 नंबरी की उसमें चली जाती हैं। चलो इसने एक बात तो की कि यार वजीर आला बलूचिस्तान ने, मैंने कहा नहीं कि इसकी आइडियोलॉजी से मुझे शदीद इख्तलाफ है, मेरा और इसका, मेरा माइंड सेट और है, इनका और है, लेकिन जो अच्छा काम है ये नहीं होता कि हम मुखालफत में जो है ना बिल्कुल ही वो करें। सोसाइटी में रह रहे हैं, उनका अपना काम है, मेरा अपना काम है, लेकिन जो काम अच्छा करेंगे वहां पर अप्रिशिएट करेंगे। नौकरी नहीं बिकेगी, ये अच्छा नारा है, ये हर एक को, चाहे पोजीशन है चाहे हुकूमत है, इसको अप्रिशिएट किया जाना चाहिए। अब वजीर आला ने इन लोगों को ये कहा कि यार बाकी जितना वो करते हो कम से कम नौकरी तो ना भेजो। एक अच्छा नारा है, इसको हर एक ऑन करे, और वो उस वक्त तक नहीं कर पाएगा जब ऐसी उसके आसपास टीम हो। ये ताकतवर हल्कों को भी ये पैगाम है कि आप अपने खास लोग, अगर सिर्फ खास लोगों को एडजस्ट करने के लिए हर वक्त सीएम हाउस में रखना चाहते हो, या वजीर आला की आपने हर वक्त निगरानियां करनी है, तो फिर वो सीएम नहीं चल पाएगा, नफरतें बढ़ेंगी, और इससे ज्यादा तो सूटेबल लोग आप लोगों को नहीं मिलेगा। कम से कम उसके जो अच्छे इनिशिएटिव है उसमें तो उसको सपोर्ट करो, कोई अवामी काम कर रहा है उसमें तो उसको सपोर्ट करो। अब ये डेवलपमेंट में कुछ करना चाह रहे थे, फिर ऐसे यार लोग आप दे दिए। और एक जब अफसर 5, 6, 7 सालों तक एक पोजीशन पे बैठ के, अगर ग्रेड में भी उसी पोजीशन पे बैठ के जाएगा, वो कितना जोरावर होगा, वो हर जो रास्ता जानता होगा। तो ये चीजें हैं। बिलावल भुट्टो भी आज आया है, कुछ कह रहे हैं, अंदरूनी इख्तलाफात भी हैं, वो ये इन्हीं लोगों के पैदा करता है। अब अगर टीम चेंज नहीं करने दोगे या वो अपनी टीम चेंज नहीं करेगा, तो फिर ये होंगे अवामी लोग लाएं। जाहिद सलीम शायद वो बेचारा उस लॉबी का हिस्सा ना हो, वो शायद
بلوچ ہے، شاید لورائی سائڈ کا بلوچ ہے تو شاید اس کی وہ وقت نہ ہو. اگر وہ مکران سائڈ کا ہوتا تو بھی جتنا بڑا ڈاکو ہوتا آپ نے اس کو یا فائنانس میں رکھنا تھا یا ایس ایم بی آر لانا تھا یا ایس این جی ڈی میں لگانا تھا. لیکن کیونکہ کہ وہ اس سائڈ کا ہے اور پھر شاید وہ اتنی اچھی بلوچی بھی شاید نہیں بول سکتا تو اس کے لیے پھر اچھی پوسٹنگ نہیں ہے. وہ کہیں لاتا بھی ہے، ابھی بھی کچھ یار لوگ اس کے پاورفل سیکٹر میں ہیں، کسی طرح آ جاتا ہے. تو یہ ہے صورتحال. وہ ان لوگوں کی اس طرح مانتا نہیں ہے، وہ بس ڈے لائن لگا ہوا ہے. یہ ہیں صورتحالیں اور یہ ہیں وہ چیزیں جو اس صوبے کی بربادی میں اپنا کردار ادا کر رہی ہیں. رائٹ پرسن فار رائٹ جاب نہیں ہے. دیکھنا ہم نے پہلے بھی کہا تھا، ہم نے کہا کہ اچھا کام کریں گے ہم سپورٹ کریں گے. میں نے کہا تھا کہ زرکون کو لائے ہے، یہ اس کا پہلا ایکسپیرینس ہے. وہ کچھ دن انڈسٹریز میں رہا، ابھی وہ کوشش کر رہا ہے زرکون کہ میں جاؤں. شعیب نوشیروانی اور اس کا کوئی خاص یارانہ بھی ہے کہ میں اب جاؤں سیکرٹری فائنانس. تو اگر اس نے جیسے پرنسپل سیکرٹری شپ چلائی ہے ایسے ہی فائنانس چلائے گا تو ماشاءاللہ پھر کیا ہی کہنے. لیکن کامیاب نہیں دکھ رہا. شاید اس کو بہت کچھ ریوزٹ کرنے کی ضرورت ہے. بڑی لمبی سروس اس کی بڑی ہے. آکسفورڈ میں جا کے کوئی سال لگانا اس کا یہ مطلب نہیں ہوتا کہ آپ کوئی اتنے افلاطون ہیں. آپ گئے کورونا کی وجہ سے اور پھر وہ بھی نیب سے بچنے کے لیے اور بعد میں اور سزا جو ہے نا ذلتیں بھگتے رہے. آپ آرام سے آ گئے اور پھر آکسفورڈ والا ٹائٹل بھی آپ لوگوں نے لے لیا. جس طرح آکسفورڈ کا ٹائٹل کہ ہم نے اسکالرشپ دیا ہے ایک لڑکا جو پہلے سے ہی وہاں پڑھ رہا ہے، پہلے ہی حکومت بلوچستان مفت میں اس کے اخراجات لے رہی ہے. تو بھائی لینا ہے کسی غریب کے بچے کو لو. وہ تو پہلے ہی افورڈ کر سکتے ہیں، کروڑ پتی ارب پتی لوگ ہیں. کوئی غریب کا بچہ لے جاؤ. نہیں، ایک پہلے سے پڑھ رہا ہے اس کو اور مستفید بناؤ یا اس کو اپنا اعلیٰ کار بناؤ. اور کیا ہے. اور دوسرا آکسفورڈ سے زیادہ آج کل فوکس کرو ایم آئی ٹی پر. آئی ٹی کا دور ہے دوسری یونیورسٹیز پر. آکسفورڈ اب قصہ پارینہ ہے، اب اس کو ایڈوانس ہونا پڑے گا. اب وہ پولیٹیکل سائنس یا ان کے لیے تو صحیح ہو، لیکن آج کے دور میں ہمیں اپنے جو نوجوان ہے یہ ایم آئی ٹی کا دور ہے تو ان یونیورسٹیوں پر بھی فوکس کرنا ہوگا. تو وزیر اعلیٰ نے اگر چلنا ہے تو اپنی ٹیم کو بدلنا ہوگا. چن کے جو لابی بنی ہوئی ہیں ان کو توڑنا ہوگا اور جو عوامی اسکیمات ہیں ان پر فوکس کرنا ہوگا. یہ نہیں کہ پرسنلی کسی کو آپ مستفید کر دو. اس کے ساتھ ساتھ جو اپنی ٹیم لانی ہوگی بڑی بہترین لانی ہوگی، صرف اپنی نہیں، چاہے جو مین ڈپارٹمنٹ کی سیکرٹریز ہیں ان کو، اور باقی وہ بھی دیکھیں ایسا پاورفل حلقے جو ہر چیز میں مداخلت کرتے ہیں بلوچستان میں. اور رہی صحیح کسر عدالتیں بھی پوری کرتی ہیں. کم سے کم ٹیم بنانے دو، پھر آپ اس پہ وزیر اعلیٰ پہ تگڑا ہاتھ، چاہے نیب رکھے، اینٹی کرپشن رکھے، دوسرا رکھے، لیکن آپ اسے کہو کہ آپ کے پاس کھل آزادی تھی، آپ نے یہ کیا، یہ 2 نمبریاں کی. اگر آپ یہ نہیں کرتے ہو اور وہ اپنا ڈپٹی یا ایڈیشنل نہیں چینج کر سکتا تو پھر کیا ہو سکتا ہے. آج شکر ہے وزیر اعلیٰ ہاؤس میں اسپیشل سیکرٹری کے لیے طارق حسین کا نام دیا. 19 گریڈ کے ہیں، بڑی ابھی تک تو ان کی اچھی شہرت ہے. اگر یہ پہلے اے ڈی سی کوئٹہ رہ چکے ہیں، اس وقت جو ڈپٹی کمشنر تھے منصور وہ جو شہید ہوئے تو یہ اے ڈی سی تھے. کچھ عرصہ انہوں نے عارضی طور پر ڈی سی شپ کوئٹہ بھی چلائی. پھر ان کو بڑی آفریں بھی ہوتی رہیں کہ ڈی سی جائیں یہ وہ، لیکن یہ کوئی اتنا شوقین نظر نہیں آئے پیسوں کے کہ فیلڈ میں جائیں. تو ابھی فوڈ میں کچھ عرصہ رہے اور سیکشن افسر ادھر ادھر، مطلب ابھی تک تو ان پر ایسا داغ ہم نے نہیں سنا. باقی انسان ہے، غلطیاں ہوتی ہیں، جہاں پہ یہ بھی کریں گے تو کھل کر وہ کریں گے. ابھی تک ان کی اچھی شہرت ہے. امید ہے کہ وزیر اعلیٰ ہاؤس میں اسپیشل سیکرٹری جانے کے بعد بھی اپنی گریس پر کام کریں گے اور جو پہلے والے اصول ہیں جو کہ بتائے جاتے ہیں اچھے اصول ہیں، کوئی ان چیزوں سے دور رہے ہیں 2 نمبریوں سے اور کسی کا اعلیٰ کار بننے کے، تو اگر ایسا کام کرتے ہیں تو یقیناً یہ اچھی بات ہوگی. اور جو وہاں بیٹھے ہوئے ہیں وارداتی ان پر بھی نظر ڈالیں گے. تو امید ہے کہ وزیر اعلیٰ بلوچستان نظر ثانی کریں گے اپنی ٹیم پر اور پھر طاقتور حلقوں کو بھی یہ پیغام دیں گے کہ ہر چیز آپ کی طرف سے نہیں ہو سکتی. اگر آپ لوگوں نے اپنا اے سی ایس ڈیولپمنٹ لگوانا ہے تو فائنانس سیکرٹری پھر وزیر اعلیٰ کا ہوگا. اس کے ہاتھ میں پہلے ہی کچھ نہیں ہے. پرنسپل سیکرٹری بھی تم لوگ دو، اے سی ایس پی این ڈی جو ہے نا وہ پھر اس کا وزیر لے جائے، پی ایچ ای کا اس کا وزیر لے جائے، اریگیشن کا اس کا وزیر لے جائے، پھر وزیر اعلیٰ تو براہ نامی ہوتا ہے. کم سے کم کوئی 3-4 سیکرٹری شپ مین تو اس کو دو تاکہ کچھ ڈپارٹمنٹ تو اس کے ہاتھ میں ہوں وہ کچھ کریں.
ورنہ تو یہاں تو سیکٹری بس اپنے کنسرن ڈپارٹمنٹ کو کے جو منسٹر ہیں ان کو پال رہے ہیں, کام تو نہیں کر رہے ہیں. تو بہت کچھ ریوزٹ کرنے کی ضرورت ہے. کھڈے لائن افسران جو غلام علی بلوچ صاحب کی صورت میں ہیں, علی کاکڑ صاحب کی صورت میں ہیں اور حبیب الرحمان جاموٹ کی صورت میں ہیں, ان کو لانا ہوگا, مین اس میں لانا ہوگا, تب جا کے سسٹم کچھ اچھا بنے گا. اگر آپ نے صرف یہ کرنا ہے کہ یار وقتی فائدے کے لیے بس متنازع ترین کو لاؤ, تو پھر وہ سسٹم بہت خراب چلے گا, جو کہ جس جانب ہم رواں دما ہے. وہ سسٹم بالکل نہیں چلے گا جس جانب ہم رواں دما ہے. وہ سسٹم سوال نشان ہوگا جو ہم پہ لگا ہوا ہے. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.